काम पेश कर रही थी। गजल के हवाले से उन्होंने बेटी से अपनी बात शुरू की। एक ऐसा रिश्ता जो जज्बाती तौर पर हमारे घर आंगन में इस तरह से हमारी जिंदगी का हिस्सा बन गया है कि उसके बगैर हम जिंदगी का तसव्वुर भी हमारे लिए बहुत आसान नहीं होता। एक शेर मैं नज़र करना चाहता हूं आप सबके कि जब से रखा है मेरे आंगन में बेटी ने कदम, जब से रखा है मेरे आंगन में बेटी ने कदम, घर में इस बरकत ने फिर फाका नहीं होने दिया। इसके बाद रुखसार ने जब आगे पढ़ना शुरू किया और उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि यहां आजमगढ़ के ज्यादा लोग बैठे हैं, मुझे इस बात से कोई एतराज नहीं, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि आजमगढ़ के लोगों की ऐसी कौन सी पहचान है जिसको पहचानने के बाद उन्होंने अपना कलाम सुनाना शुरू किया। हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। रुखसार बलरामपुरी के गजलों में, उनके गीतों में नींदों का जिक्र था, ख्वाबों का जिक्र था, महबूब से मिलने बिछड़ने का जिक्र था। ख्वाब देखना शायरात के लिए बहुत आसान होता है, ये कभी भी ख्वाब देख सकती हैं। मैंने तो जिंदगी में एक बार ख्वाब देखने की कोशिश की थी, उसका इतना बुरा नतीजा मेरे सामने आया। मैंने अपनी बेगम से कहा कि सुनती हो कल रात ख्वाब में पड़ोसन आई थी। जवाब मिला अकेली ही आई होगी। मैंने कहा तुम्हें कैसे पता? बोले पड़ोसी तो मेरे ख्वाब में आया था। तो ये सारे मामलात जो है वो रहते हैं। अब ये शायरात के लिए बहुत आसान काम है, लेकिन हमारे लिए बड़ा मुश्किल है। मैं तो मोहतरम हामिद अली राव साहब यहाँ बैठे हैं और एक रिश्ते से मेरे सीनियर हैं, अली बिरादरी के तौर पे मैं देखता हूँ कहीं, तो मुझे लगता है कि मुझे ये बात यहाँ जरूर कहनी चाहिए कि की मोहब्बत तो सियासत का चलन छोड़ दिया, की मोहब्बत तो सियासत का चलन छोड़ दिया, हम अगर इश्क न करते तो हुकूमत करते। और मोहब्बतों का आज के जमाने में यही हाल है कि हमें यह कहने पर मजबूर हो जाना पड़ा है कि बिछड़ के तुझसे किसी दूसरे पे मरना है, यह तजुर्बा भी इसी जिंदगी में करना है। हजरत गिरामी, आप बहुत जिंदा दिली के साथ इस मुशायरे को जिंदगी बख्श रहे हैं। मैं आप सबका बहुत मशकूर हूं और अब चाहता हूं कि इस सफर को आगे बढ़ाया जाए। आइए, जिंदगी संजीदगी के साथ आगे बढ़ती है और जिंदा कौमें बहुत देर तक हंसती और खिलखिलाती हुई नहीं रहती। हमें संजीदा हो जाना हमारी मजबूरी भी है और वक्त का तकाजा भी। कैसरुल जाफरी के 4 मिसरे मुझे याद आते हैं कि झूठी दुआएं लिखी, झूठे सलाम लिखे, उनकी तरफ से हमने खत अपने नाम लिखे, सब कातिलों को गिनते इतना लहू कहां था, मिट्टी पे गिरते गिरते 2-4 नाम लिखे। आगे बढ़ने के लिए मेरे पास जो फहरिस्त है, एक बात तो मैं बहुत अदब के साथ अर्ज करना चाहता हूं अपने तमाम शोरा इकराम से कि डाइस से एक साथ 3-4 ये जो कोरस में हम लोग जाते हैं तो ये जाना मुनासिब नहीं है। एक एक करके जाएं, अगर अपनी ज़रूरतों के तहत भी जा रहे हैं तो आ जाएं। और ताकि मुझे कभी कभी बड़ा मुश्किल होता है कि मैं अगर ये सोचे बैठा हूं कि अब मुझे क्या करना है, लेकिन जब मैं देखता हूं पीछे मुड़ के तो हालात कुछ और होते हैं और फिर उसके बाद मुझे दोबारा से जहन साजी करनी होती है। बहरहाल, आइए अब इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए डॉक्टर मोहसिन जलगांवी थोड़ी देर में अपना कलाम पेश करेंगे। और इस वक्त मैं बहुत ही मोहब्बत के साथ उस शख्सियत को आवाज देना चाहता हूं जिनके बारे में मैंने आपसे कहा था कि हिंदुस्तान की दारुल हुकूमत दिल्ली की नुमाइंदगी नातगो शायर के तौर पर भी उन्होंने की है और दबिस्तान दिल्ली की गजलियात की शायरी के आज के अहद के एक ऐसे सफीर बनकर वो हिंदुस्तान भर के मुशायरों में, दुनिया भर के मुशायरों में, तमाम आलम अदब में बहुत ही इज्जत व एहतराम के साथ सुना जाने वाला नाम जनाब ताबिश मेहंदी मुतरन्निम लबो लहजे से और क्लासिकल लबो लहजे में अपना कलाम पेश करते हैं। मैं चाहता हूं कि मोहतरम ताबिश मेहंदी साहब से ये गुजारिश करूं कि वो अपना कलाम से नवाजें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोबारा हाज़िरी का मौका मिल रहा है। फरमाइए। बात यहाँ से शुरू कर रहा हूँ कि तुझी से सुबह मुनव्वर है, शाम रोशन है। तुझी से सुबह मुनव्वर है, शाम रोशन है, तेरे ही दम से जहां का निज़ाम रोशन है। वाह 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 वाह। तुझी से सुबह मुनव्वर है, शाम रोशन है, तेरे ही दम से जहां का निज़ाम रोशन है। तेरे कलाम से मैं कस्बे नूर करता हूँ। वाह। तेरे कलाम से मैं कस्बे नूर करता हूँ, इसी सबब से मेरा भी कलाम रोशन है। वाह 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 वाह। तेरे कलाम से मैं कस्बे नूर करता हूँ,
اسی سبب سے میرا بھی کلام روشن ہے. 3 شعر اور ملاحظہ فرما لیجئے. ارشاد. عرض کیا ہے کہ یہاں بہت سامعین بیٹھے ہوئے ہیں اور میں آپ کے اس مشاعرے میں پہلی بار حاضر ہوا ہوں. سعودی میں تو کئی بار حاضر لیکن یہاں پہلی بار حاضر ہوا ہوں. ملاحظہ فرمائیے کہ نہ کر و فر، نہ وسیم بھائی دیکھیے عرض کیا ہے کہ نہ کر و فر نہ کوئی تام جھام رکھتے ہیں. ہاں ہاں. نہ کر و فر نہ کوئی تام جھام رکھتے ہیں. تام جھام رکھتے ہیں. ہم اہل دل ہیں میاں دل سے کام رکھتے ہیں. واہ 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 واہ، کیا کہنا تابش بھائی، واہ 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 واہ. ہاں ہاں. نہ کر و فر نہ کوئی تام جھام رکھتے ہیں. ہم اہل دل ہیں میاں دل سے کام رکھتے ہیں. ہم اہل دل ہیں میاں دل سے کام رکھتے ہیں. کسی رئیس و تونگر سے ہم نہیں ڈرتے. ہاں ہاں. کسی رئیس و تونگر سے ہم نہیں ڈرتے. زباں پہ نام خدا صبح و شام رکھتے ہیں. واہ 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 واہ. کسی رئیس و تونگر سے ہم نہیں ڈرتے. زباں پہ نام خدا صبح و شام رکھتے ہیں. نہ کوئی عزم نہ نعرہ نہ کچھ کلاکاری. نہ کوئی عزم نہ نعرہ نہ کچھ کلاکاری. جدا ہر ایک سے طرز کلام رکھتے ہیں. واہ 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 واہ. آخری شعر اس لیے کہا ہے کہ جو بات کہنی ہو پہلے اسے پرکھ لینا. جو بات کہنی ہو پہلے اسے پرکھ لینا. جو بات کہنی ہو پہلے اسے پرکھ لینا. شعور والے زباں پر لگام رکھتے ہیں. واہ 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 واہ. جو بات کہنی ہو پہلے اسے پرکھ لینا. شعور والے زباں پر لگام رکھتے ہیں. بھائی وسیم صاحب ہمارے تشریف رکھتے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پوری دنیا میں آبروئے غزل ہیں، صرف ہندوستان میں نہیں. میں ان کی نظر 3-4 شعر فرمایا کر رہا ہوں اور جو ان کا مزاج ہے میں جانتا ہوں شعر کا، جو زندگی کا. ملاحظہ فرمائیے. عرض کیا ہے کہ اسے اپنا بنانا ہے تو ایسا کر لیا جائے. اسے اپنا بنانا ہے تو ایسا کر لیا جائے. ملاحظہ فرمائیے. اسے اپنا بنانا ہے تو ایسا کر لیا جائے. جو ہو اس کی پسند اس کا ہی سودا کر لیا جائے. واہ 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 واہ. اسے اپنا بنانا ہے تو ایسا کر لیا جائے. جو ہو اس کی پسند اس کا ہی سودا کر لیا جائے. ہجوم رنج و غم ہو تو بس اتنا کر لیا جائے. ہجوم رنج و غم ہو تو بس اتنا کر لیا جائے. انہیں اپنا کے دنیا سے کنارہ کر لیا جائے. واہ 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 واہ. ہجوم رنج و غم ہو تو بس اتنا کر لیا جائے. انہیں اپنا کے دنیا سے کنارہ کر لیا جائے. شعر بطور خاص دیکھیے کہ محبت کرنے والے چھل کپٹ سے دور ہوتے ہیں. محبت کرنے والے چھل کپٹ سے دور ہوتے ہیں. محبت کرنے والے چھل کپٹ سے دور ہوتے ہیں. محبت کرنے والوں پر بھروسہ کر لیا جائے. واہ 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 واہ. کیا کہنا. واہ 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 واہ. محبت کرنے والے چھل کپٹ سے دور ہوتے ہیں. محبت کرنے والوں پر بھروسہ کر لیا جائے. ترنم سے 3-4 شعر غزل کو ملاحظہ فرما لیجیے. جی تابش بھائی. ملاحظہ فرمائیے. اور میں کچھ نہیں کہوں گا، داد دیجیے گا اور نواز دیجیے گا. آپ خود جو سمجھیں کریں گے. بہرحال ملاحظہ فرمائیے. ارشاد. زندگی کی کلفتوں کا رونا دھونا چھوڑ دے. کیا کہنا تابش صاحب. واہ واہ واہ. زندگی کی کلفتوں کا رونا دھونا چھوڑ دے. رونا دھونا چھوڑ دے. زندگی کی کلفتوں کا رونا دھونا چھوڑ دے. اس کے در پر جا کسی در کا سہارا چھوڑ دے. اس کے
در پر جا کسی در کا سہارا چھوڑ دے. مجھے خوشی ہے کہ بھائی وسیم صاحب داد دے رہے ہیں مجھے. یہ اس کے در پر جا کسی در کا سہارا چھوڑ دے. زندگی کی کلفتوں کا رونا دھونا چھوڑ دے. اس کے در پر جا کسی در کا سہارا چھوڑ دے. زندگی کیا ہے فقط زندہ دلی کا نام ہے. زندگی کیا ہے فقط زندہ دلی کا نام ہے. زندگی کیا ہے فقط زندہ دلی کا نام ہے. زندہ رہنا ہے تو طوفانوں سے ڈرنا چھوڑ. کیا کہنا تابش بھائی؟ پھر سے پڑھیے یہ شعر. واہ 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 واہ. زندگی کیا کہنا کیا ہے فقط واہ زندہ دلی کا نام ہے. زندگی کیا ہے فقط زندہ دلی کا نام ہے. زندہ رہنا ہے تو طوفانوں سے ڈرنا چھوڑ دے. ملاحظہ فرمائیے. فیض بھائی دیکھیے شعر عرض کیا ہے میں نے. ارشاد. حامد بھائی دیکھا. ملاحظہ فرمائیے. زندگی کی سرخ روئی کی تمنا ہے تو سن. زندگی کی سرخ روئی کی تمنا ہے تو سن. زندگی کی سرخ روئی کی تمنا ہے تو سن. زندگی کی سرخ روئی کی تمنا ہے تو سن. دسترس سے ہو جو باہر وہ تمنا چھوڑ دے. بھائی کیا کیا سچے شعر پڑھ رہے ہیں تابش بھائی. واہ واہ. زندگی نوازش. زندگی کی سرخ روئی کی تمنا ہے تو سن. زندگی کی سرخ روئی کی تمنا ہے تو سن. دسترس سے ہو جو باہر وہ تمنا چھوڑ دے. آپ جانتے ہیں کہ میں ہندوستان سے آیا ہوں اور میرا پیغام ہے. ملاحظہ فرمائیے کہ ہندوستانی کی حیثیت سے مسلمان کی ملاحظہ فرمائیے. دسترس سے ہو جو باہر وہ تمنا چھوڑ دی. آدمی ہے لائق تکریم ہے ہر آدمی. آدمی ہے لائق تکریم ہے ہر آدمی. آدمی ہے لائق تکریم ہے ہر آدمی. کون ہے کیسا ہے اس چکر میں پڑنا چھوڑ دے. کون ہے کیسا ہے آدمی ہے لائق تکریم ہے ہر آدمی. آدمی ہے لائق تکریم ہے ہر آدمی. کون ہے کیسا ہے اس چکر میں پڑنا چھوڑ دے. آخری شعر ملاحظہ فرمائیے اور اس سرزمین کا خاص پس منظر ملاحظہ فرمائیے. اطلس و کم خواب کے بستر
अमीरों के लिए, अतलसो कम खाके बिस्तर अमीरों के लिए, अतलसो कम खाके बिस्तर अमीरों के लिए, मेरी खातिर बस चटाई का बिछोना छोड़। वाह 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 वाह। हजरत गिरामी, मैंने आपसे पहले ही अर्ज किया था कि बहुत ही सच्चे और अच्छे शेर जनाब ताबिश मेहदी के जरिए हमें सुनने को मिलेंगे, और मेरे भरोसे की लाज रखते हुए जनाब ताबिश मेहदी ने इस्लाह मुआशरा से जुड़े हुए तमाम पहलू अपनी शायरी में शामिल किए, और वो तमाम शेरों अदब के ऐसे ऐसे टुकड़े और ऐसी नसीहतें अपनी शायरी के जरिए और अपनी गज़ल के जरिए हम तक पहुंचाई, जिनका आज के अहद में समाज की इस्लाह के लिए बहुत ज़रूरत है। मैं 4 मिसरे उनके इस कलाम के खुलासे के तौर पर पेश करना चाहता हूं और अर्ज करता हूं कि अगर यकीन करते जो अपने राहबर की रहबरी पर हम, यकीन करते जो अपने राहबर की रहबरी पर हम, तरक्की के न जाने कितने जीने चढ़ गए होते, अगर हम रोज के खाने से एक लुकमा बचा लेते, अदा सुन्नत भी होती और बच्चे पड़ गए होते। अगर हम रोज के खाने से एक लुकमा बचा लेते, अदा सुन्नत भी होती और बच्चे पड़ गए होते। बहुत शुक्रिया हजरात। जनाब ताबिश मेहदी साहब के इस खूबसूरत कलाम के बाद आइए सफर को आगे बढ़ाता हूं और अगले शायर से आपकी मुलाकात कराना चाहता हूं। बहुत देर से संजीदा बातचीत हो रही है, मैं चाहता हूं कि इस संजीदगी को तोड़ने के लिए कुछ गड़बड़ी पैदा करूं। और वैसे भी मुझे ये 4 मिसरे याद आते हैं कि आग बहते हुए पानी में लगा सकता हूं, चांद तारे भी तेरे वास्ते ला सकता हूं, मेरे महबूब अगर बात न मानी मेरी, मैं अकेले भी हनीमून को जा सकता हूं। मेरे महबूब अगर बात न मानी मेरी, मैं अकेले भी हनीमून को जा सकता हूं। बात इस तरह से भी की जा सकती है कि जिसने मेरा निकाह पढ़ाया परी के साथ, बेगम हुई फरार उसी मौलवी के साथ। जिसने मेरा निकाह पढ़ाया परी के साथ, बेगम हुई फरार उसी मौलवी के साथ, मैंने वो दांव मारा हुए मौलवी भी चित, वो मेरी भी के साथ है मैं उनकी भी के साथ। आइए तंजिया और मज़ाहिया कलाम के जरिए इस महफिल को कहकहों में तब्दील करूं और इस महफिल को कहकहाजार बनाने के लिए रुड़की उत्तराखंड के मेहमान शायर जनाब सिकंदर हयात गड़बड़ को मैं माइक पर आवाज दे रहा हूं और उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि तशरीफ लाएं और थोड़ी देर के लिए इस खूबसूरत महफिल में गड़बड़ी पैदा कर दें। उन्हें इजाजत है कि गड़बड़ी पैदा करने के लिए माइक पर तशरीफ लाएं। जनाब सिकंदर हयात गड़बड़, जोरदार इस्तकबाल के साथ उन्हें इजाजत दीजिए कि वो अपना कलाम सुनाना शुरू करें। अस्सलामु अलैकुम। हजरात, जब मोहतरमा शिया सुना रही थी, मेरे कुछ नौजवान दोस्त बहुत उछल उछल के दाद दे रहे थे पीछे बैठे हुए। 4 मिसरे बतौर मशवरा, उसके बाद इंशाअल्लाह अपनी औकात पे आ जाऊंगा। मुलाहिजा फरमाइए दोस्तों के किसी का हुस्न आखिर जान का दुश्मन हो भी सकता है। किसी का हुस्न आखिर जान का दुश्मन हो भी सकता है, तुम्हारे जेल जाने का ये कारण हो भी सकता है। वाह। किसी का हुस्न आखिर जान का दुश्मन हो भी सकता है, तुम्हारे जेल जाने का ये कारण हो भी सकता है। मेरे बेटो हसीनों से जरा तुम दूर ही रहना, ये अंग्रेजी दवा है, रिएक्शन हो भी सकता है। वाह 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 वाह। कि किसी का हुस्न आखिर जान का दुश्मन हो भी सकता है। वाह वाह वाह। तुम्हारे जेल जाने का ये कारण हो भी सकता है। मेरे बेटो हसीनों से जरा तुम दूर ही रहना, ये अंग्रेजी दवाएं हैं, रिएक्शन हो भी सकता है। क्या कहना दोस्तों, 4 मिसरे पेश करता हूं कि हम उससे इश्क फरमाने गए तो बाप ने उसके
हम उससे इश्क फरमाने गए हम तो उससे आपसे इश्क फरमाने गए तो बाप ने उसके हमारी टांग तोड़ी और हमारा सर मुड़ाया है। हाँ हाँ हम उससे इश्क फरमाने गए तो बाप ने उसके हमारी टांग तोड़ी और हमारा सर मुड़ाया है। हमारी देखकर हालत कहा माशूक ने हंसकर बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है। वाह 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 भाई क्या कहना हम सिकंदर उससे साहब, वाह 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 वाह। इश्क फरमाने गए तो बाप ने उसके हमारी टांग तोड़ी और हमारा सर मुड़ाया है। हमारी देखकर हालत कहा माशूक ने हंसकर बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है। वाह वाह। और हम तो पेश करता हूँ कि मुझसे पूछा ये टीचर ने विज्ञान समझ में आता है। मुझसे पूछा ये टीचर ने विज्ञान समझ में आता है। जब रात अंधेरी होती है तो चांद कहाँ छुप जाता है। हाँ हाँ मुझसे पूछा ये टीचर ने विज्ञान समझ में आता है। जब रात अंधेरी होती है तो चांद कहाँ छुप जाता है। फिर मैंने कहा ये टीचर से मुझको तो पता है बस इतना, मेरे सामने वाली खिड़की में चांद का टुकड़ा रहता है। वाह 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 वाह। कि मुझसे पूछा ये टीचर ने विज्ञान समझ में आता है। जब रात अंधेरी होती है तो चांद कहाँ छिप जाता है। फिर मैंने कहा ये टीचर से मुझको तो पता है बस इतना, मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है। और मेरे जन्नत जैसे घर को भी जहन्नुम कर दिया। मेरे जन्नत जैसे घर को भी जहन्नुम कर दिया। ईद के दिन उसने रो रो कर मुहर्रम कर दिया। मेरे जन्नत जैसे घर को भी जहन्नुम कर दिया। ईद के दिन उसने रो रो कर मुहर्रम कर दिया। और 4 शादी की भला सुन्नत अदा कैसे करूं, एक ही बीवी ने मेरे नाक में दम कर दिया। वाह वाह कि मेरे जन्नत जैसे घर को भी जहन्नुम कर दिया। ईद के दिन उसने रो रो कर मुहर्रम कर दिया। और 4 शादी की भला सुन्नत अदा कैसे करूं, एक ही बीवी ने मेरे नाक में दम कर दिया। और देखते ही मेरी बेगम मुझे गुर्राती है। देखते ही मेरी बेगम मुझे गुर्राती है। उसके सर पर मुझे भूतों का असर लगता है। वाह। देखते ही मेरी बेगम मुझे गुर्राती है। उसके सर पर मुझे भूतों का असर लगता है। मुझको बच्चों की तमन्ना है मगर फिर भी उसे बावजू होके भी छूते हुए डर लगता है। वाह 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 वाह। और दोस्तों पेश करता हूं कि चश्मे बगैर कुछ मुझे आता नहीं नजर। चश्मे बगैर कुछ मुझे आता नहीं नजर। चेहरे तमाम लगने लगे हैं अजीब से। वाह। चश्मे बगैर कुछ मुझे आता नहीं नजर। चेहरे तमाम लगने लगे हैं अजीब से। मरने के बाद आंखों पे चश्मा लगा रहे, जन्नत में जाके देखूंगा हुरे करीब से। कि चश्मे बगैर कुछ मुझे आता नहीं नजर। चेहरे तमाम लगने लगे हैं अजीब से। मरने के बाद आंखों पे चश्मा लगा रहे, जन्नत में जाके देखूंगा हुरे करीब से। और दोस्तों एक लफ्ज पढ़ता हूँ, जब रहिएगा कि बीमार हो कि मैं गया एक रोज अस्पताल। बीमार हो के मैं गया एक रोज अस्पताल। प्यारी सी एक नर्स ने की मेरी देखभाल। वैसे तो 4 दिन में ही मैं ठीक हो गया, लेकिन मैं 20 रोज वहीं पर पड़ा रहा। जब तक मैं निभ सका था निभाया गया मुझे, आखिर के हॉस्पिटल से भगाया गया मुझे। अरमान मेरे दिल के उजड़ने का वक्त था, उस नर्स से जो मेरा बिछड़ने का वक्त था। चलने लगा तो नर्स से बोला मैं प्यार से, मैं जल रहा हूँ इश्क के ठंडे बुखार से। वाह। क्या जाने तुमने कौन सा जादू चला दिया, तुमने कसम खुदा की मेरा दिल चुरा लिया। वो बोली हम पे आप ये तहमत लगाते हैं, हम दिल नहीं चुराते हैं गुर्दा चुराते हैं। वाह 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 भाई क्या कहना है। वाह वाह वाह। कि बीमार हो कि मैं गया एक रोज अस्पताल। प्यारी सी एक नर्स ने की मेरी देखभाल। वैसे तो 4 दिन में ही मैं ठीक हो गया, लेकिन मैं 20 रोज वहीं पर पड़ा रहा। जब तक मैं निभ सका था निभाया गया मुझे, आखिर के हॉस्पिटल से भगाया गया मुझे। अरमान मेरे दिल के उजड़ने का वक्त था, उस नर्स से जो मेरा बिछड़ने का वक्त था। चलने लगा तो नर्स से बोला मैं प्यार से, मैं जल रहा हूँ इश्क के ठंडे बुखार से। क्या जाने तुमने कौन सा जादू चला दिया, तुमने कसम खुदा की मेरा दिल चुरा लिया। वो बोली हम पे आप ये तहमत लगाते हैं, हम दिल नहीं चुराते हैं गुर्दा चुराते हैं। दोस्तों एक नज़र पढ़ता हूं, लगाइएगा कि मैंने ये बात बुजुर्गों से सुनी है अक्सर। मैंने ये बात बुजुर्गों से सुनी है अक्सर। जब भी मेहमान का हो घर में किसी के भी गुजर, वाह
اس کی خاطر کرو، اللہ کا فرمان ہے یہ، اس کی عزت کرو، انسان کی پہچان ہے یہ۔ ایک مہمان میرے گھر میں جو کل آیا تھا، میری بیگم نے تعارف میرا کروایا تھا، ناشتہ اس نے کیا اور کیا لنچ ڈنر، رات میں دودھ کے پیالے کی بھی لی اس نے خبر، پان سگریٹ تو وہ یوں بھی اڑاتا تھا بہت، ٹانگ مرغی کی وہ دانتوں سے چباتا تھا بہت، میں نے بڑھ چڑھ کے کری اس کی جو خاطرداری، پیش آنے نہیں دی اس کو کوئی دشواری، میری مہمان نوازی کا بھرم ٹوٹ گیا، میزبانی کا مزدار میں دم ٹوٹ گیا، حال کچھ ایسا ہوا تھا میرے سامان کے ساتھ، گھر سے گھر والی بھی رخصت ہوئی مہمان کے ساتھ۔ واہ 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 واہ۔ نمکنوان ایک کنجوس شوہر کہ ایک پڑوسی تھا ہمارا جس کا جمن نام تھا، اس کی کنجوسی کا چرچا شہر بھر میں عام تھا۔ واہ۔ ایک دن کی بات اس کو پیش آیا تھا سفر، چھوڑ کر وہ چل دیا کچھ دن کی خاطر اپنا گھر، جنم دن اس بیچ اس کی اہلیہ کا آ گیا، یاد اس کو خرچ جو آیا تو سر ٹکرا گیا، اپنی بیوی کے لیے تحفہ اسے درکار تھا، جبکہ وہ ایک پائی کے بھی خرچ سے بیزار تھا، سوچ کر کچھ دیر دل میں اس کے یہ آیا خیال، کیوں نہ بیگم کے لیے کچھ بھیج کر دو کمال، اور پھر سیدھا وہ چل کر ڈاک خانے میں گیا، پوسٹ اس نے وہ لفافہ اپنی بیگم کو لیا، وہ لفافہ اگلے ہی دن اس کی بیگم کو ملا، اس کی بیگم نے اسے کھولا تو اس میں چیک تھا، دیکھ کر وہ چیک کو بے انتہا حیران تھی، کیا میرے کنجوس شوہر چیک بھیجیں گے کبھی؟ غور سے جو اس نے دیکھے چیک کے نقش و نگار، اس میں تھا تحریر بیگم تم کو چمن 10,000۔ واہ واہ۔ غور سے جو اس نے دیکھے چیک کے نقش و نگار، اس میں تھا تحریر بیگم تم کو چمن 10,000۔ دیکھ کر وہ چیک کے مضمون کو جھجلا گئی اور کسی زہریلی ناگن کی طرح بلکھا گئی۔ 4 دن کے بعد جب گھر لوٹ کر جمن گھسا، اس کی بیگم دل میں بولی آ گیا دشمن میرا، اور پھر جمن نے اپنی اہلیہ سے یہ کہا چیک جو چمن کا بھیجا تھا تمہیں کیسا لگا؟ وہ یہ بولی چیک کی تحریر ایسی تھی کہ بس آگ سارے تن بدن میں اس طرح بھڑکی کہ بس آپ جو ہوتے لبوں سے دستخط کرتے صنم، آپ کے ہر ایک بوسے کو میں خود کرتی رقم، آپ تو گھر پر نہیں تھے دل کو سمجھانا پڑا، چیک مجھ کو کیش پھر گڑبڑ سے کروانا پڑا۔ واہ واہ واہ۔ اور حضرات آخر نظر بھی جانا چاہوں گا آپ سے کہ خدا نہ خواستہ میں جو کبھی لڑکی بنا ہوتا، یہ میرا حسن دنیا کے حسینوں سے جدا ہوتا، واہ۔ میری آنکھیں بھی ہوتی اس جہاں میں سب سے کجراری، میری گردن سراہی کی طرح ہوتی بہت پیاری، میرے ہونٹوں میں پھولوں کی ہنسی رنگت بھری ہوتی، گھٹاؤں کو میری زلفوں سے کچھ شرمندگی ہوتی، یہ جوہی چاولہ جیسا میرا قاتل بدن ہوتا تو مجھ میں مادھوری دکشت کا جیسا بات پن ہوتا، میرے شوہر مجھے ملنے اندھیری رات میں آتے، میری پائل چہک جاتی، میرے کنگنا مہک جاتے، میں ہوتی ان کی باہوں میں گھٹائے جھوم کے آتی، میرے ساجن کی ساری کوششیں ناکام ہو جاتی، وہ جب بھی روٹتے مجھ سے انہیں پل میں منا لیتی، کوئی اچھی غزل ان کو ترنم میں سنا دیتی، میری آواز کا جادو جہاں میں عام ہو جاتا، اگر میں شاعرہ ہوتی تو قتل عام ہو جاتا۔ واہ واہ واہ۔ میری آواز کا جادو جہاں میں عام ہو جاتا، اگر میں شاعرہ ہوتی تو قتل عام ہو جاتا، مگر جب دیکھتا ہوں میں کسی مظلوم لڑکی کو، بنا ڈالا ہے عیاشی کا ایک مفہوم لڑکی، کئی ایسے چھلاوے ہیں انہیں جو روز چلتے ہیں، کئی کمزرف ایسے ہیں جو کلیوں کو مسلتے ہیں، بہت سے لوگ ان کو مفت میں بدنام کرتے ہیں، انہیں پھر شہر میں جا کر کہیں بدنام کرتے ہیں، یہاں ایسے بھی کچھ ہے جو انہیں زندہ جلاتے ہیں، بہت سے لوگ ان کو مفت میں بدنام کرتے ہیں، یہاں ایسے بھی کچھ ہے جو انہیں زندہ جلاتے ہیں، خدا احسان ہے تیرا مجھے لڑکا بنایا ہے، مجھے وحشی درندوں سے یہاں تو نے بچایا ہے۔ واہ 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 واہ۔ حضرات گرامی، جناب سکندر حیات گڑبڑ آپ کے چہروں پر مسکراہٹیں لانے کے بعد، آپ کو ہنسانے کے بعد اور اس محفل کو کہکہوں میں تبدیل کرنے کے بعد اپنا کلام پیش کر کے رخصت ہوئے۔ میں صرف ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں، سکندر حیات گڑبڑ کی یہ طنزیہ اور مزاحیہ شاعری اور میرا یہ شعر، آپ یہاں سے محسوس کریں گے کہ یہ شعر میں کیوں پڑھتا ہوں کہ ہم نے کیے گناہ تو دوزخ ہمیں ملی، دوزخ نے کیا کیا تھا جو دوزخ کو ہم ملے۔ ہم نے کیے گناہ تو دوزخ ہمیں ملی، دوزخ نے کیا کیا تھا جو دوزخ کو ہم ملے۔ اور
जहां तंज़िया और मज़ाहिया शायरी की बात है हज़रात गिरामी, मैं बहुत अदब के साथ आपसे ये अर्ज़ करूं कि हमारे तंज़ो मिज़ाह के शोरा इसलिए बहुत ही मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि वो अपने आप को निशाना बनाते हैं, लेकिन हमें और आपको हंसने और मुस्कुराने का मौका देते हैं। वैसे भी दोस्तों, ज़िंदगी में हंसने और मुस्कुराने के मौके बहुत कम मिलते हैं। हम अगर थोड़ी देर के लिए भी हंस लें, थोड़ी देर के लिए भी अगर एक मुस्कुराहट हमारे चेहरे पर आ जाए, तो सैकड़ों आंसू हमारा पीछा करने के लिए निकल पड़ते हैं। एक बात बहुत अदब के साथ अर्ज़ करना चाहता हूं कि तंज़िया और मज़ाहिया शायरी में हमने बात यूं भी कही है कि ऐन से उसने आप लिखा हो ये भी तो हो सकता है, पढ़ा लिखा वो शख्स गधा हो ये भी तो हो सकता है, तू जो घुसा है घर में किसी के अपना दिल बहलाने को, तेरे घर कोई और घुसा हो ऐसा भी हो सकता है। लेकिन अगर संजीदगी के साथ इसी मौजू पर कोई शायर अपनी बात कहे तो शेर हमने यूं भी कहे हैं, हमने ये भी कहा है कि तलाक दे तो रहे हो गुरूर व कहर के साथ, मेरा शबाब भी लौटा दो मेरे महर के साथ। हमने इस तरह से भी शेर कहे हैं कि बदनजर उठने ही वाली थी किसी की जानिब, अपनी बेटी का ख्याल आया तो दिल कांप गया। दोस्तों आइए, संजीदा हो जाना हमारी जिम्मेदारी भी है और वक्त का तकाजा भी। आइए थोड़ी देर के लिए कहकहों में हम गुम थे लेकिन फिर से संजीदा हुआ चाहते हैं और ज़रूरत ये आन पड़ी है। डॉक्टर बशीर बद्र का एक शेर मुझे याद आता है कि अपनी खुशी के साथ मेरे गम निभाह दो, इतना हंसो कि आंख से आंसू निकल पड़े। हंसते हंसते संजीदा हों और आइए एक संजीदा शायर का इस्तकबाल करें। मैं इस वक्त बहुत ही मोहब्बत के साथ हैदराबाद से तशरीफ लाने वाले एक मेहमान मुतरन्निम शायर जनाब आगा सरोश साहब को बहुत ही मोहब्बत के साथ आपके बीच माइक पर आवाज देने जा रहा हूं। आलम ज़ात में दरवेश बना देता है, इश्क इंसान को पागल नहीं होने देता। आइए मोहब्बतों की इसी लहजे की तर्जुमानी और मोहब्बतों के तमाम तर पैगामात को अपनी शायरी का मौजू बनाने के लिए जनाब आगा सरोज साहब माइक पर। सर सही चल रहा है हजरत। एक मतला दो तीन शेर पहले ताकि माहौल बन जाए, अर्ज़ किया कि खामोशियों के नगर से सदा कब आएगी, खामोशियों के नगर से सदा कब आएगी, उधर से फिर कोई ताज़ा हवा कब आएगी। खामोशियों के नगर से सदा कब आएगी, उधर से फिर कोई ताज़ा हवा कब आएगी। मेरे लबों को तो काफी है बूंद भर बारिश, मेरे लबों को तो काफी है बूंद भर बारिश, मेरे लबों को तो काफी है बूंद भर बारिश, नदी की प्यास बुझाने घटा कब आएगी। वाह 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 वाह। मेरे लबों को तो काफी है बूंद भर बारिश, नदी की प्यास बुझाने घटा कब आएगी। और फजा में इतनी घुटन है कि आज घबरा कर, फजा में इतनी घुटन है कि आज घबरा कर, चराग पूछ रहे हैं हवा कब आएगी। वाह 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 वाह। फजा में इतनी घुटन है कि आज घबरा कर, वाह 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 वाह। फजा में इतनी घुटन है कि आज घबरा कर, चराग पूछ रहे हैं हवा कब आएगी। क्या कहना, वाह वाह वाह। और कई क़यामतें आई भी और गुजर भी गई, कई क़यामतें आई भी और गुजर भी गई, ज़मीं से तेरे लहू की सदा कब आएगी। आगा भाई, कई क़यामतें आई भी और गुजर भी गई, वाह वाह वाह। ज़मीं से तेरे लहू की सदा कब आएगी। और ज़मीं की आंखें फलक से ये पूछती हैं सरोश, वाह। ज़मीं की आंखें फलक से ये पूछती हैं सरोश, पयामे अमन लिए फाख्ता कब आएगी। वाह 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 वाह। ज़मीं की आंखें फलक से ये पूछती हैं सरोश, पयामे अमन लिए फाख्ता कब आएगी। और ये दो चार शेर भी सुन लीजिए कि इस दिल की आग दीदाए तर तक ना आएगी, इस दिल की आग दीदाए तर तक ना आएगी,
ہے گھر کی بات راہ گزر تک نہ آئے گی. واہ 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 واہ. ہے گھر کی بات راہ گزر تک نہ آئے گی. اس دل کی آگ دیدے تر تک نہ آئے گی. اور کاغذ کی کشتیوں میں سفر کر رہے ہیں لوگ. کاغذ کی کشتیوں میں سفر کر رہے ہیں لوگ. کل ان کے ڈوبنے کی خبر تک نہ آئے گی. واہ واہ واہ. کاغذ کی کشتیوں میں سفر کر رہے ہیں لوگ. کاغذ کی کشتیوں میں سفر کر رہے ہیں لوگ. واہ واہ واہ. کل ان کے ڈوبنے کی خبر تک نہ آئے گی. اور شہرت ایک ایسی سونے کی چڑیا ہے دوستو. شہرت ایک ایسی سونے کی چڑیا ہے دوستو. ایک بار اڑ گئی تو نظر تک نہ آئے گی. واہ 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 واہ. شہرت ایک ایسی سونے کی چڑیا ہے دوستو. ارے پڑھتے رہیے. واہ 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 واہ. کاغذ کی کشتیوں میں سفر کر رہے ہیں لوگ. کل ان کے ڈوبنے کی خبر تک نہ آئے گی. اور شہرت ایک ایسی سونے کی چڑیا ہے دوستو. ایک بار اڑ گئی تو نظر تک نہ آئے گی. اور یہ شعر بھی دیکھیے کہ اخبار کل چھپیں گے ہمارے ہی خون سے. اخبار کل چھپیں گے. جو حالات ہیں عالم اسلام کے پیش کر رہا ہوں شعر کہ اخبار کل چھپیں گے ہمارے ہی خون سے. اور قتل کی ہمارے خبر تک نہ آئے گی. اخبار کل چھپیں گے ہمارے ہی خون سے. اور قتل کی ہمارے خبر تک نہ آئے گی. اور قتل کی ہمارے خبر تک نہ آئے گی. اور حضرات یہ ایک دو چار شعر اس کے بعد میں غزل اور مکمل پیش کروں. عرض کیا کہ ہرے بھرے پیڑوں کو جب بھی کوئی گرانے آیا ہے. تمام ادب نواز شخصیتیں سامنے بیٹھی ہیں. ہرے بھرے پیڑوں کو جب بھی. عرض کیا کہ ہرے بھرے پیڑوں کو جب بھی کوئی گرانے آیا ہے. کوئی گرانے آیا ہے. جنگل کے سوکھے پتوں نے کتنا شور مچایا ہے. ہرے بھرے پیڑوں کو جب بھی کوئی گرانے آیا ہے. جنگل کے سوکھے پتوں نے کتنا شور مچایا ہے. ہرے بھرے پیڑوں کو جب بھی. آج عالم اسلام کے حالات اگر آپ ملاحظہ فرمائیں تو شعر دیکھیے. مسلمان کو قتل کر رہا ہے کہ ہرے بھرے پیڑوں کو جب بھی کوئی گرانے آیا ہے. جنگل کے سوکھے پتوں نے کتنا شور مچایا ہے. اور ریت کے ایک چھوٹے سے گھر میں دفن ہوئی چاہت اپنی. ریت کے ایک چھوٹے سے گھر میں دفن ہوئی چاہت اپنی. دولت جس کے پاس تھی اس نے تاج محل بنوایا ہے. ریت کے ایک چھوٹے سے گھر میں دفن ہوئی چاہت اپنی. دولت جس کے پاس تھی اس نے تاج محل بنوایا ہے. اور دل کی ایک بھی بات نہ آئی اس تحریر کے ہونٹوں پر. دل کی ایک بھی بات نہ آئی اس تحریر کے ہونٹوں پر. کیا جانے اس شرمیلی نے کس سے خط لکھوایا ہے. دل کی ایک بھی بات نہ آئی اس تحریر کے ہونٹوں پر. کیا جانے اس شرمیلی نے کس سے خط لکھوایا ہے. دل کی ایک بھی بات نہ آئی اس تحریر کے ہونٹوں پر. کیا جانے اس شرمیلی نے کس سے خط لکھوایا ہے. اور حضرات یہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ دلی میں بڑے واقعی دلی